जनाब स्पीकर, कहानी यहां नहीं रुकता। इन्होंने इंपोर्टेड गुड्स, तो मैंने कुछ ज़राअत के शोबे से आपके कोई एग्जाम्पल्स दे दिए हैं, बट इस हद का दुश्मनी मेरे समझ से भी बाहर है। जो टैक्स और टैक्स एग्जेम्पशंस खत्म कर रहे हैं और टैक्स लागू ये हुकूमत अब करने जा रहे हैं ऑन डोनेशंस एंड चैरिटीज। जनाब स्पीकर, चैरिटीज के सामान पे डोनेशंस जो लोग बेचते हैं उन पे भी आप टैक्स लगाएंगे। ये तो शौकत कानम पे भी टैक्स है। ये किस किस्म का इंसाफ है जनाब स्पीकर? आप जो गुड्स इंपोर्ट किए जाते हैं यूनाइटेड नेशंस के लिए, डिप्लोमेटिक मिशंस के लिए, उस पे भी टैक्स लगाएंगे। जो कुदरती आफात के लिए, नेचुरल डिजास्टर्स और कैटास्ट्रोफीज के लिए मुफ्त सामान भेजा जाता है, उस पे भी आप टैक्स लगाने जा रहे हो। टैक्स जो हम सामान जो हम इंपोर्ट करते हैं, नॉट इंपोर्टेड, जो डोनेट किए जाते हैं, जो गिफ्ट के सूरत में दिए जाते हैं हॉस्पिटल्स को, चैरिटी हॉस्पिटल्स को, एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स को, रिसर्च इंस्टीट्यूट्स को, उन पे भी आप 17% टैक्स लगाने जा रहे हैं। आप टैक्स ऑन इंपोर्टेड एज गिफ्ट जनाब स्पीकर, खरीदे नहीं, imported as gift or donations for fighting tuberculosis, leprosy, AIDS, cancer, to help deaf and blind people, उस पे भी आप टैक्स लगाने जा रहे हो। ये किस किस्म का दुश्मनी है जनाब स्पीकर? हमने अवाम दुश्मनी देखा है, हमने गरीब दुश्मनी देखा है, ये तो मुल्क दुश्मनी है। कौन सा मुल्क ये अपने लिए फैसला करता है? जो खुद सैलाब, कभी सैलाब आ जाता है तो कभी मानसून का तूफान आ जाता है, तो बर्फबारी का जो सानिया मरी में हुआ है, वफाकी हुकूमत तो हर नेचुरल डिजास्टर में गायब होता है। वो खुद अपने अवाम को रिलीफ पहुंचाने पर लेट हो जाते हैं। जो मानसून बारिश सिंध में और बलूचिस्तान में हुआ, जो उसका असरात ज़राई सेक्टर पे हुआ था, जो हमारा क्रॉप्स तबाह किए गए थे, ना उसको कॉम्पनसेट किया गया, ना डैमेज को कॉम्पनसेट किया गया। और अब आप कह रहे हो जो बाहर के मुल्कों से बंदोबस्त करके अपना चैरिटी करते हुए यहाँ बेचते हैं, उस पे भी आप टैक्स लगाएंगे? जनाब स्पीकर, ये आप जस्टिफाई कर सकते हो? आप खुद जब इलेक्शन लड़ते हो, आप कैसे मैं तो हैरान हूं जनाब स्पीकर, मैं इसमें बोल क्या सकता हूं। आई एम नॉट यूजुअली स्पीचलेस, बट जिस किस्म का जुल्म इस मिनी बजट में किया जा रहा है वो आपके सामने है, पाकिस्तान के अवाम के सामने है। सर, ये तो सिलाई मशीन्स पे भी टैक्स लगा रहे हैं। इस पे मैं बोलूंगा नहीं, आपको समझ में आ रहा होगा। जो आपका एक्सपोर्ट के रॉ मटेरियल्स है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का जो रॉ मटेरियल्स है, उन पे भी टैक्स लागू किया जा रहा है। जो फार्मास्यूटिकल सेक्टर के रॉ मटेरियल्स है, उन पे भी टैक्स लगाए जा रहे हैं। वैसे जो दवाइयों की कीमतें हैं, वो इस हुकूमत में तारीखी इजाफा हुआ है, और इस बजट के नतीजे में जो लोकली हम दवाइयां बनाते हैं, उसके रॉ मटेरियल्स पे टैक्स लगाकर आप मजीद दवाइयों की कीमतें में इजाफा का बंदोबस्त करने जा रहे हैं। जनाब स्पीकर, आपने बिजली की कीमत में इतना इजाफा किया है, गैस की कीमत में, पेट्रोल की कीमत में, कि इस किस्म की एनर्जी सोर्स के लिए हर तबका के लिए मुश्किलात का सामना कर रहा है। आम आदमी अपना घर का बिजली बिल पूरा नहीं कर सकता, किसान अपना ट्यूबवेल का बिल पूरा नहीं कर सकता। इसका मुकाबला करने के लिए मुख्तलिफ लोगों ने जो सोलर एनर्जी है, जो रिन्यूएबल एनर्जी भी है, उसका फायदा उठाते हुए ट्यूबवेल की कीमत में कमी लेकर आए हैं। सोलर पैनल लाके स्कूल्स पे, घरों पे सोलर पैनल्स लगा के
یہ جو آپ نے بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کیا ہے اس کو تھوڑا کم کرنے کے لیے، مقابلہ کرنے کے لیے بندوبست کیا ہے، اس میں تو آپ رینیوبل انرجی سورسز کو بھی نہیں چھوڑ رہے ہیں، اس پہ آپ سولر پینلز پہ بھی ٹیکس لگانے جا رہے ہیں، جب موسمی تبدیلی پورا دنیا کا ٹاپک ہے، اس کے اثرات سب سے زیادہ پاکستان جیسے ممالک بھگت رہے ہیں، چاہے وہ ڈراؤٹ کی صورت میں ہو، چاہے وہ سیلاب اور مانسون کی صورت میں ہو، چاہے وہ گلگت اور مری کا برف باری کی صورت میں ہو، آپ کیسے یہ فیصلہ لے سکتے ہو کہ رینیوبل انرجی کی جو سہولت ہے اس کو بھی آپ مہنگے کرنے جا رہے ہو؟ آ رہا اور جناب اسپیکر صاحب آپ کو توجہ دیں، کانٹرسیپٹیوز پہ بھی ٹیکس لگائے گئے۔ اب عمران جیسے کھلاڑی سے یہ امید نہیں تھا کہ کانٹرسیپٹیوز پہ بھی ٹیکس لگایا جاتا۔ سر کانٹرسیپٹیوز کوئی لافنگ میٹر نہیں ہے۔ پاکستان، بنگلہ دیش، بھارت، یہ ریجن کا جو ہمارا پاپولیشن ایکسپلوژن ہو رہا ہے، ہم نہ ان کے بیسک نیڈز مطلب کھانے پینے تک کا بندوبست نہیں کر سکتے، آپ ان کا روزگار کا بندوبست نہیں کر سکتے، آپ صحت اور تعلیم کا بندوبست نہیں کر سکتے۔ پوری دنیا میں اس سیکٹر کو سپورٹ کیا جا رہا ہے اور آپ کانٹرسیپٹیوز پہ ٹیکس لگانا جا رہے ہو۔ HIV اور ایڈز کا کرائسس ہے جو ہمارا میڈیا میں اور نیشن میں پتہ نہیں چل رہا ہے جناب اسپیکر۔ ایک شہر رتو دیرو کا آپ نے ٹیسٹنگ کروائی اور اتنے سامنے کیسز سامنے آئے، اسی شہر میں ہم نے مفت HIV کا ایڈز کا سب سے پہلے ہاسپٹل بنا دیا ہے جو ان پیشنٹس کو ڈیل کر سکے۔ اس پہ اویئرنیس ہم نے پورا ملک میں چلانا چاہیے، فیصل آباد سے لے کے پشاور سے لے کے فاٹا سے لے کے گوادر تک یہ ایک بہت سنگین مسئلہ ہے۔ اور آپ اس منی بجٹ میں کانٹرسیپشنز پہ ٹیکس لگا کے یہ پورا قوم کے سامنے ثابت ہو چکا ہے کہ عمران خان صاحب نے ہر چیز پہ ٹیکس لگا دیا ہے، اس کو بھی نہیں چھوڑا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ بچے کے کھانا پہ، بچے کے دودھ پہ بھی ٹیکس لگائے گئے ہیں۔ یہ دونوں جو اقدامات ہیں یہ ہمارے سوسائٹی کے سب سے کمزور طبقے پہ حملہ ہے۔ آپ لٹرلی بچے کے منہ سے نوالا چھین رہے ہو، آپ جو ویمنز امپاورمنٹ ہے اس کو نقصان پہنچا رہے ہو، جو خواتین کا خود مختاری ہے، ان کی چوائس ہے کہ اور ان کا آزادی ہے کہ وہ روزگار کرے، اپنے فیصلے لے، ان کو نقصان پہنچا رہے ہو۔ جو ہمارا میل نیوٹریشن کا ایشو ہے، اس ایک فیصلہ سے، ان دو فیصلے سے اب تاریخی نقصان پہنچانا جا رہے ہو۔ اور یہ تو صرف وہ آئٹمز تھے جو امپورٹڈ آئٹمز تھے، آپ نے تو لوکلی سپلائڈ گڈز پہ بھی ٹیکس لگائے ہیں جناب اسپیکر اس منی بجٹ کے تھرو۔ آپ نے لوکلی سپلائڈ کاٹن سیڈز پہ 17% ٹیکس لگایا، لوکلی سپلائڈ ویجیٹیبل آئل فرام لوکل سیڈز پہ آپ نے 17% ٹیکس لگایا، را کاٹن پہ آپ نے 17% ٹیکس لگایا، اور ایگریکلچرل ڈیزل انجن پہ بھی آپ نے 17% ٹیکس لگایا۔ مطلب ہم باہر سے بھی بگوائے اس پہ بھی ٹیکس، خود پیدا کرے، اپنا معیشت کا فائدہ کرے، اس پہ بھی ٹیکس۔ یہ ہر طرف سے ہمارا عوام کا معاشی قتل کا بندوبست ہے۔ آپ نے کھانے پہ کا سامان پہ بھی ٹیکس لگا دیا ہے، آپ نے ٹیکس آن فوڈ اسٹف پریپیئرڈ ان فلائٹ کچنز ٹو بی کنزیومڈ آن فلائٹ۔ یہ تو نہ صرف ظلم ہے مگر صوبہ خود مختاری پہ حملہ ہے، اور جو ٹیکس صوبے کو وصول کرنے چاہیے سروسز اور فوڈ پہ، آپ اس پہ بھی انکروچ کرنے جا رہے ہیں، اور وہ بھی اتنا اضافہ 17% کوئی مذاق ہے جناب اسپیکر؟ آپ 17%